अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करें मजीबुर रज़ा कादरी चैनल को और इसी तरह से इस्लामी वीडियो देखते रहें। हमारी कौम के पास इल्म नहीं है, आज हमारी बच्चियों के पास इल्म नहीं है। इस बुनियाद पर कौम की बच्चियां कभी सीरियल की तरफ जा रही हैं, कभी गुनाहों की तरफ जा रही है, कभी नाजायज ताल्लुकात की तरफ जा रही है, कभी बेपर्दगी की तरफ जा रही है। कौम की बच्चियां बेपर्दगी क्यों कर रही है? उनके पास इल्म नहीं है, उन्हें पता नहीं है अगर वो बारीक और पतले लिबास पहन करके निकलेगी तो उनको अजाब कैसा होगा। उनको पता नहीं है सर पे जुड़ा बांधेगी बुख्ती ऊंट के कोहान की तरह तो उनका अंजाम क्या होगा। अगर उनके पास इल्म हदीस होगा, अलजामे तो ज़हरा में आएगी, सुन्नी मदारिस में आकर के हमारी कौम की बच्चियां इल्म दीन हासिल करेगी तो उनको पता चलेगा कि अल्लाह के हबीब गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने दो किस्म की औरतों को जहन्नम के अंदर देखा है, लेकिन उन औरतों को मैं दुनिया में नहीं देखूंगा, मेरे बाद लोग उनको दुनिया में देखेंगे। हदीस से पाक का मफहूम है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, जो दो किस्म की औरतों को आपने जहन्नम में देखा है लेकिन आप उनको दुनिया में नहीं देखेंगे, आपके बाद लोग उनको देखेंगे? आका फरमाते हैं हाँ, एक औरत तो वो है जो कपड़े पहनकर भी नंगी रहेगी, ऐसी औरत को मैंने जहन्नम में देखा है लेकिन मैं दुनिया में उसको नहीं देखूंगा। सहाबा को ताज्जुब हुआ, या रसूल अल्लाह, हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान, कोई कपड़े पहनने के बाद भी नंगा कैसे रह सकता है? तो मेरे आका ने फरमाया वो इतने बारीक और पतले कपड़े पहनेगी कि कपड़े पहनने के बाद भी उनका जिस्म नजर आएगा, इतने बारीक दुपट्टे होंगे कि सर की सियाही नजर आएगी, इतने बारीक और तंग और चुस्त कपड़े होंगे कि कपड़े पहनने के बाद भी जिस्म की रंगत झलकती भी नजर आएगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस पाक का मफहूम है, जब ऐसी औरतों को देखना तो समझ लेना कि इन पर अल्लाह ने जन्नत की खुशबू भी हराम कर दिया है। अब मुझे बताओ, औरतों को इल्म नहीं है, इस बुनियाद पर वो ऐसा कर रही है। जिस दिन हम ज़ेवर इल्म से इन औरतों को लेस कर देंगे, जिस दिन हम ज़ेवर इल्म इन खवातीन इस्लाम को अता कर देंगे, क्या कोई बेवकूफ है, क्या कोई पागल है कि जो अपने आप को जहन्नम के रास्ते पे ले जाए? यकीनन वो अपने आप को बचाने की कोशिश करेगी लेकिन इल्म के आने के बाद कोशिश करेगी। इसी तरह मेरे आका फरमाते हैं, एक औरत को मैंने जहन्नम में और देखा लेकिन मैं उसको दुनिया में नहीं देखूंगा, मेरे बाद लोग देखेंगे। अस्की या रसूल अल्लाह, वो कौन होगी? आका फरमाते हैं उसके सर पर बुख्ती ऊंट की कोहान की तरह जो है एक चोटी होगी, जुड़ा होगा और वो ऐसे मटक मटक कर चलेगी जैसे ऊंट की कोहान। आप देख ले, आज फिल्मों के अंदर सबसे बड़ा फैशन हीरोइन का और औरतों का सीरियल अदाकारा का ये तरीका हो गया है। सबसे खूबसूरत और पसंदीदा दो चीजें हैं उनकी, या तो बाल कटाकर मर्दों की तरह हो जाए, या अगर बड़े बाल हो तो सर पर ऐसे जुड़ा बांधते हैं जैसे कि ऊंट की कोहान। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सर पर इस तरीके से बांधना कि जैसे ऊंट की कोहान और उसके बाद मटक मटक कर इतना इतना करके चलना। ऐसी औरतों को जब देखो समझ जाओ कि अल्लाह ने इन पर जन्नत की खुशबू को भी हराम कर दिया है। अब आप मुझे बताएं, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों और सैयदा फातिमा ज़हरा की कनीजों, जब औरतों के पास इल्म होगा तो वो ऐसा करेगी? हरगिज नहीं करेगी। देखो जिनके पास इल्म था उनकी जिंदगी कितनी मोहतात थी। आज कौम की बच्चियां अपने कानों में एयरफोन लगा करके गाने सुन रही है, रास्ता चलती है तो लंबी लंबी गुफ्तगू करती है। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं, मुझे इससे कोई गरज नहीं कौन किससे बात करता है और क्या बात करता है, और मुझे इसका हक भी नहीं है, लेकिन मैं ये जरूर पूछना चाहूंगा इसलिए कि कौम की बेटी, इस मुसलमान की बेटी सिर्फ अपने बाप की नहीं बल्कि पूरी कौम की बेटी होती है। मैं कौम की बेटियों से पूछना चाहता हूं, घर से निकल करके कॉलेज जाने तक के इतनी लंबी गुफ्तगू वो किससे करती है? इसलिए कि वो तो घर से निकल चुकी है, भाई से मिलकर निकल चुकी है, माँ से मिलकर निकल चुकी है, पूरी रात उसने माँ बाप के साथ, भाई बहनों के साथ गुजारा है। अब आधे और पौन घंटे की गुफ्तगू घर से कॉलेज के दरवाजे तक किससे की जा रही है? घर से लेकर के मदरसे की दहलीज तक किससे की जा रही है? मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये चीज तुम्हें दावते फिक्र दे रही है कि कौम की बेटियों के पास इल्म नहीं, इसलिए वो नाजायज राह पर चल पड़ी है। कानों
کانوں میں ہیڈ فون لگا کر میوزک سن رہی ہے، جن کو زیور علم دیا گیا تھا، جن کو زیور علم سے مالا مال کیا گیا تھا، اس سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کی شان کیا تھی؟ ایک مرتبہ ایک اونٹ والا اب اونٹ لے کر کے راستے سے جا رہا تھا، گلی سے اونٹ لے کر کے گزر رہا ہے، اس اونٹ کے پیر کے اندر پازیب موجود ہے، یعنی گھنگرو والے پازیب موجود ہے، پیر کے زیور کو پازیب کہتے ہیں، اور اللہ اکبر گھنگرو والے پازیب موجود ہے۔ آج ہمارے گھروں میں بھی ہم بچیوں کو پازیب پہناتے ہیں، گھر کی عورتیں بھی پازیب پہنتی ہے، ایسا لگتا ہے گھر میں عورت نہیں چل رہی ہے، گھر کی ملکہ نہیں چل رہی ہے، کوئی اونٹنی یا کوئی بکری چل رہی ہے۔ اللہ اکبر، کل جو ہے گھنگرو والے پازیب جانوروں کے پیروں میں ڈالے جاتے تھے، اور وہ جانور کے پیر کے پازیب جو ہے اللہ اکبر وہ ایک جانور لے جانے والا، اونٹنی لے جانے والا پازیب ڈال کر کے، گھنگرو ڈال کر کے جو ہے وہ لے کر کے جا رہا ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا وہ کہتی اپنی کنیز سے کہ اس اونٹنی والے سے کہہ دو کہ اونٹنی کو روک دے، اور اونٹنی کو روکنے کے بعد فرمایا اس سے کہنا کہ گھنگرو اتار لے، پازیب سے گھنگرو نکال دے۔ اللہ اکبر، کنیز نے گئی اور جانے کے بعد کہا کہ ام المومنین حکم فرماتی ہے کہ آپ اپنی اونٹنی کو روک دیں اور اس کے پیروں سے گھنگرو والے پازیب نکال دیں۔ اللہ اکبر، جب پازیب نکال تو دیے، لیکن اونٹ کا مالک آ کر کے کہتا ہے، اونٹنی کا مالک آ کر کے کہتا ہے ام المومنین یہ تو بتائیں کیا جانوروں پر بھی اب شریعت کا حکم لگنے لگا ہے؟ اللہ کے حبیب نے تو جانوروں پر شریعت کا قانون نافذ نہیں کیا، پھر آپ جانوروں پر شریعت کا قانون کیوں نافذ فرماتی ہیں؟ ام المومنین نے فرمایا جانوروں پر قانون شریعت میں نافذ نہیں کر رہی ہوں، میں اپنے آپ کی بات کر رہی ہوں۔ یہ اونٹنی کے لیے پازیب پہننا جائز اور ناجائز دوسری بات ہے، لیکن اس کے گھنگرو کی جو آواز اس کے چلنے کی وجہ سے نکلتی ہے وہ میرے کانوں میں آتی ہے، اور گھنگرو کی آواز میرے محبوب مصطفیٰ جان رحمت کو ناپسند تھی، اس لیے مجھے بھی ناپسند ہے۔ جو آواز میرے رسول کو ناپسند تھی وہ آواز میں اپنے کانوں سے نہیں سن سکتی۔ یہ کس کی وجہ تھی؟ حضور علیہ السلام کی تربیت کا نتیجہ، حضور علیہ السلام کے دیے ہوئے علم کا نتیجہ۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں قوم کی بچیاں دوپٹوں کو مفلر بنا کر گھوم رہی ہے، ان کے پاس علم نہیں ہے، وہ ڈاکٹر تو بن گئی، وہ وکیل تو بن گئی، وہ ٹیچر تو بن گئی، وہ ایجوکیشن تو حاصل کر چکی، لیکن ابھی ان کے پاس سیدہ عائشہ کا زیور نہیں، ان کے پاس سیدہ کائنات ملکہ فردوس بری سیدہ فاطمہ الزہرا کی حیا ابھی ان کو نہ مل سکی ہے، صحابیات کا جذبہ ان کو نہ مل سکا ہے، اسی وجہ سے وہ اس آوارگی کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے۔ اگر خواتین کو علم مصطفیٰ مل جائے تو ان کی زندگی کیسی ہوگی؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کو جنت کی بشارت دی ایک موقع پر، یوں تو جنت کی بشارت بہتوں کو دی لیکن ایک عورت کو بھی جنت کی بشارت دی۔ کس موقع پر دی؟ ایک عورت آئی، دیکھو حضور کی بارگاہ میں وہ علم سیکھتی تھی، بلکہ اس سے پہلے ایک حدیث عرض کروں۔ ایک عورت آئی، عرض کی یا رسول اللہ مرد تو علم دین سیکھتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، بہت کچھ کرتے ہیں، اور وہ ہم پہ سبقت لے گئے، ہم علم کب سیکھیں؟ ہمارے لیے بھی تو کوئی وقت عنایت فرمائے۔ حضور نے فرمایا ہفتے میں ایک دن تم لوگ فلاں مقام پر جمع ہو جانا، اور جمع ہونے کے بعد میں وہاں تم کو تعلیم دیا کروں گا۔ دیکھو اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں صحابیات کا جذبہ کیا تھا؟ علم سیکھنے کا۔ اور جب وہ محفل سجی نا، حضور علیہ السلام قربان جائیں، وہ خواتین کتنی خوش نصیب ہوگی جن کو علم سکھانے والے مصطفیٰ جان رحمت ہوں اور وہ سیکھنے والی ہوں۔ تو ایک خاتون نے کھڑے ہو کے عرض کی یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان، حضور ایک سوال کرنا ہے یا رسول اللہ۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان کی، اس پر حضور نے فرمایا، اس پر انہوں نے ایک سوال قائم کیا۔ آقا نے یہ فرمایا اگر کسی عورت کے 3 بچے انتقال کر جائیں تو وہ اس کے اور جہنم کے درمیان آڑ بن جائیں گے اگر وہ صبر کرے۔ تو ایک خاتون کھڑے ہو کے کہتی ہے یا رسول اللہ اگر 3 نہ مرے اور 2 ہی مر جائیں تو؟ آقا فرماتے ہیں جس کے 2 بچے انتقال کر جائیں اور وہ صبر کرے تو اس کی ماں اور جہنم کے درمیان وہ بچے آڑ بن جائیں گے۔ صحابیات خود بھی سوال کیا کرتی تھی، میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، انہوں نے علم حاصل کیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور حضور سے جو علم حاصل کیا وہی تو علم دین ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، ایک خاتون آتی ہے اور عرض کرتی یا رسول اللہ آج میں آپ سے ایک بھیک مانگنے کے لیے آئی ہوں۔ آقا فرماتے بات کیا ہے؟ سرکار سے اس نے عرض کی آقا مجھے مرگی کا مرض ہے اور مجھے مرگی آتی ہے، آقا میں چاہتی ہوں کہ میری اس بیماری کو آپ دور فرما دیں۔ آپ توجہ کریں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی آ کے کہتی ہے
आका मुझे मिर्गी का मर्ज है और मैं चाहती हूं कि ये बीमारी दूर हो जाए। इसका मतलब सहाबा का और सहाबियात का अकीदा यह था कि रसूल पाक सिर्फ नमाज पढ़ाने नहीं आए, बल्कि जहां नमाज पढ़ाने आए हैं वहीं पर वो हमारी बीमारियां भी दूर करने आए हैं, हमारी बलाएं भी दूर करने आए हैं, हमारी तकालीफ भी दूर करने आए हैं। लेकिन मेरे मालिक को मुख्तार नबी ने क्या फरमाया, ए खातून अगर तू सब्र कर, ए खातून अगर तू सब्र कर तो मैं तुझे जन्नत की बशारत देता हूं, मैं तुझे जन्नत देता हूं, जन्नत दूंगा तुझे अगर तू सब्र कर। अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो सब्र कर लूंगी, अगर आप मुझे जन्नत देते हैं मैं तो सब्र कर लूंगी, लेकिन इस मिर्गी के मर्ज से मुझे कोई तकलीफ नहीं है। असल तकलीफ मुझे यह है कि जब मुझे मिर्गी आती है तो मैं अपना होश खो देती हूं, मिर्गी आती है तो मैं अपना होश खो देती हूं। तवज्जो करें, खवातीन इस्लाम भी गौर से सुने, जब मिर्गी आती है तो मैं होश खो देती हूं, और जब होश खो देती हूं तो मेरा दुपट्टा गिर जाता है और इधर उधर हो जाता है, मेरा दुपट्टा इधर उधर हो जाता है और बेपर्दगी हो जाती है। या रसूल अल्लाह मुझे मर्ज अगर रहे तो रहे, लेकिन एक चीज मैं ये चाहती हूं कि आप मेरे हक में इतनी दुआ कर दे कि अगर मुझे मिर्गी आए तो बेपर्दगी ना होने पाए, कितनी भी मिर्गी की बेहोशी हो मेरा दुपट्टा, तशरीफ ले आप इधर आ जाए, इधर से आ जाए, इधर से आ जाए, एक बार दुरूद शरीफ पढ़, आ जाए आ जाए, दुरूद शरीफ पढ़ लें। अहले बैत के मुहिब्बों के लिए जमीन पे जगह नहीं है, दिलों में जगह है, आप आ जाए, तशरीफ ले, जल्दी से आ जाए, दुरूद शरीफ पढ़ लें आप। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला हबीबिही व आलिही व सहबी अजमईन सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। तो अपनी गुफ्तगू समेट रहा हूं। उन्होंने अर्ज किया सहाबिया ने, या रसूल अल्लाह आप दुआ कर दें कि अब अगर मुझे मिर्गी आए तो उस बेहोशी के आलम में भी, उस बेहोशी की कैफियत में भी मेरा पर्दा सलामत रहे और मेरा दुपट्टा इधर उधर ना हो। आकाए करीम ने दुआ की, उसके बाद उनको मिर्गी आती थी तो बेहोशी की कैफियत में भी उनका दुपट्टा सलामत रहता था। अल्लाह के हबीब के पास से जब वो जाने लगी तो सरकार फरमाते हैं अगर दुनिया में किसी जन्नती औरत को देखना है तो इस जाने वाली औरत को देख लो। देखा, ये इल्म की बरकत थी। कौम की बेटियों को इल्म दो, इल्म दीन दो। जिस दिलचस्पी के साथ स्कूल भेजते हैं उस दिलचस्पी के साथ मदरसा भेजें। और हमारे शहर माले गांव में तो अल्हम्दुलिल्लाह आलिमा कोर्स के लिए, कारिया कोर्स के लिए जो है वो जगह जगह पे मदारिस कायम हो गए। और मैं कहता हूं लड़कियों के लिए उम्मुल मदारिस ये बड़ा अहम किया है सारे मदारिस मालेगांव में, बल्कि मैं कहता हूं पूरे महाराष्ट्र में, पूरे महाराष्ट्र में सबसे पहले मदरसा ये कायम किया गया। हमें इसके साथ दिलचस्पी है इसलिए कि सुन्नियों को ये जहन बनाना चाहिए कि जो दीन और सुन्नियत का काम करे हम उसके दस्तो बाजू बने, और अगर दस्तो बाजू नहीं बन सकते तो कम से कम हम कुछ जुमले कहकर उसकी हौसला अफजाई करें। ये कामरी सूफी रमजान साहब, ये वो शख्स है, ये सिर्फ नाजिम आला नहीं है। मैंने बहुत नाजिम आला हज़रात को देखा, सब मेरे सर के ताज हैं, लेकिन ये वो नाजिम आला है, बावर्ची भाग जाए तो ये बावर्ची भी बन जाते हैं, गेट कीपर भाग जाए तो ये गेट कीपर भी बन जाते हैं। यानी कि इनका हाल ये है, खाला भाग जाए तो ये खाला भी बन जाते हैं। यानी हर चीज जो है ये बच्चियों को जो है मोहब्बत और प्यार के साथ देते। खाला बनने का मतलब यह है कि जो काम खाला बच्चियों का करती है वो ये काम करते हैं। ये कितनी अपनी बेटियों से ज्यादा, अपने बच्चों से ज्यादा ये मदरसे की बच्चियों को प्यार देते हैं। इसीलिए मदरसे की बच्चियां अपने बाप को यहां करके भूल जाती है और इनको चचा चचा कह करके पुकारती है। ये अपना वक्त घर पे कम देते हैं, मदरसे में ज्यादा देते हैं। अल्लाह ऐसे लोगों को दराज उम्र बिल खैर अता फरमाए। ये तनावर दरख्त बन चुका है, लेकिन इसकी बुनियाद जिसने रखी है आज हम उनको कैसे फरामोश करें। उस्ताद मोहतरम ज़ीनतुल अत्किया मुहक्किक असर हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अशार मुफ्ती ज़ैनुद्दीन साहब किबला रहमतुल्लाहि ताला अलैह, और हुस्न इत्तेफाक है कि आज हजरत के विसाल की तारीख भी है। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि इस साल उनके उर्स के मौके पर उनके साहबजादे ने और उनके मानने वालों ने मुझे उनके मज़ार पे दावत दी, लेकिन कुछ मसरूफियत की वजह से मैंने इनकार किया कि मैं इस साल दावत कबूल नहीं करूंगा, आइंदा साल आऊंगा। वो लोग शव्वाल में उर्स करते हैं, 7 शव्वाल को है ना,
تو انہوں نے دعوت دی تو میں نے قبول یعنی کہ میں نہیں کر سکا مصروفیت کی وجہ سے, مجھے کچھ کام ہے ان دنوں. نے کہا کہ اس کے بعد آؤں گا, لیکن یہ ان کا روحانی فیض ہے. وہاں کے عرس میں شریک ہونے کے لیے معذرت کی اور یہاں کا عرس مجھے مل گیا. یاد رکھیں, انسان جب کہیں نوکری کرنے کے لیے جاتا ہے تو نوکری کرنے والا انسان یہ کرتا ہے چلو یار پڑھاؤ, پڑھیں گے تو پڑھیں گے نہیں تو جائیں گے, یہ حال ہوتا ہے. بلکہ لوگ تو اتنی کنجوسی کرتے ہیں کہ جہاں نوکری کرتے ہیں وہاں کے لوگوں کو پڑھاتے نہیں ہیں, کیونکہ اگر وہاں کے لوگوں کو پڑھا دیں گے تو پھر اپنی دال روٹی کا کیا ہوگا. یہ حالات ہوتے ہیں عام طور پر, یہ کیفیت ہوتی ہے عام طور پر. بلکہ بچوں کو اتنا مارا پیٹا جاتا ہے, اتنا ٹارچر کیا جاتا ہے کہ میں اپنے شہر کی بات نہیں کر رہا ہوں, نہ ہندوستان کی بات کر رہا ہوں, نہ مہاراشٹر کی بات کر رہا ہوں, میں پوری دنیا بھر کی بات کر رہا ہوں جہاں ایسا ہوتا ہے وہاں کی, کہ اتنا ٹارچر کیا جاتا ہے کہ بچے اعلیٰ تعلیم حاصل نہ کر سکے. یہ ظلم ہوتا ہے ان متعصب لوگوں کی طرف سے. اور جس وقت ریٹائر ہو جائیں گے اس وقت بوریا بسترا بھریں گے اور اپنے وطن کو لوٹ جائیں گے. یہ حال ہے, بلبلیں اڑ جائے گی, سونا چمن رہ جائے گا, یہ حالت ہوتی ہے. لیکن میں سلام کرتا ہوں مفتی زین الدین صاحب رحمت اللہ علیہ کی روح پاک کو, ان پر کروڑوں سلام اور رحمتیں نازل ہو. ایک چھوٹا سا دبلا پتلا وجود ہے, لیکن انہوں نے صرف نوکری نہیں کی. مالیگاؤں والوں, ان کی ملازمت کے نام پر انہوں نے, ان کو تم نے جتنی تنخواہ دی ہے, بڑی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, ملازمت کے نام پر, خدمت کے نام پر ان کو تم لوگوں نے مل کر, سب نے مل کر جتنی تنخواہ دی ہے اس سے بڑی امانت الجامعۃ الزہرا کی شکل میں انہوں نے آپ کو عطا کی ہے. اس لیے کہ تم نے جو دیا ہے وہ ان کے پاس خرچ ہو گیا ہے, اور انہوں نے جو دیا ہے انشاءاللہ یہ قیامت تک باقی رہے گا.